अस्सलामु अलैकुम हज़रात। कुरान में अल्लाह का फरमान है, ज़ालिकल किताबो ला रैब फ़ीह, यानी कि कुरान वो किताब है जिसमें मिलावट वगैरह का कोई शक नहीं किया जा सकता। मज़ीद अल्लाह ने सूरह अल हिज्र की 9वीं आयत में फरमाया कि इस किताब को अल्लाह ने ही नाजिल किया और वो ही इसकी हिफाजत कर रहा है। जाहिर है, जिस किताब को मिलावटों से पाक रखने के लिए उसमें किसी इंसान के हाथों कमी करने या बढ़ोतरी करने के ख़िलाफ़ अल्लाह मुहाफ़िज़ बना हुआ है, उस किताब की आयतों पर शक की गुंजाइश ही नहीं रहती। लेकिन कुरान में शक करने के लिए जिस तरह और कई फ़र्ज़ी कहानियाँ गढ़ी गईं कि कुरान में फ़लाँ आयत पहले थी अब नहीं है, कुरान की कुछ आयतें बकरी खा गई वगैरह वगैरह, इसी तर्ज पर एक और कहानी गढ़ी गई है कि कुरान का एक कातिब मुर्तद हो गया था। अबू दाऊद में आई नबी के कातिब के मुर्तद होने की रिवायत हालांकि चेन के हिसाब से सही भी नहीं है, लेकिन उन लोगों के जहन में शक पैदा हो जाता है जो कुरान से ऊपर इन कमज़ोर रिवायतों को रखते हैं। बुखारी शरीफ में भी एक रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक कातिब मुर्तद हो गया था और मुर्तद होने के बाद कहने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मैं जो लिख देता था उससे ज़्यादा उन्हें पता नहीं होता था। मतलब ये अपने मन से कुछ भी कम ज़्यादा लिख देता था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता नहीं चलता था। हद तो ये है कि इस रिवायत की बुनियाद पर कुछ लोग ये कहने लगे हैं कि कुरान का कातिब मुर्तद हो सकता है और इस पर लंबी कहानियाँ बना ली गई हैं कि फ़लानी आयत उस मुर्तद ने कुरान में शामिल करवाई थी। जबकि अगर रिवायत को इस तरह से लें तो ये सीधा सीधा कुरान पर हमला है, लेकिन असलियत ऐसी है ही नहीं। असल में बुखारी और अबू दाऊद दोनों की ही रिवायतों में एक ही लाइन आई है कि वो नबी के लिए लिखता था। क्या लिखता था रिवायतों में ये नहीं लिखा और लोगों ने अपनी तरफ से अंदाजे लगा लिए कि कुरान लिखता होगा, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशे से एक व्यापारी थे और उनको हमेशा व्यापार का हिसाब किताब लिखने के लिए कातिब चाहिए होता था। मुमकिन हद तक सही बात यही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिसाब किताब लिखने वाला शख्स मुर्तद हुआ था और वो हिसाब किताब में गड़बड़ी करता था, कुरान से उसका ताल्लुक ही नहीं था। वो मुर्तद कुरान का कातिब नहीं था। इस बात का इत्मीनान इसलिए भी किया जा सकता है क्योंकि कुरान कहता है कि कुरान के कातिब नेक और इज्जत वाले हैं, तो वो तमाम ज़िंदगी नेक ही रहेंगे, फिर उनके बहकने का कोई चांस नहीं। कुरान में इसके कातिबों की अज़मत का यूँ बयान किया गया है, वो यानी कुरान की आयतें तो महत्वपूर्ण नसीहत हैं, तो जो चाहे उसे याद कर ले। पवित्र पन्नों में अंकित है, प्रतिष्ठित उच्च ऐसे कातिबों के हाथों में रहा करते हैं जो प्रतिष्ठित और नेक हैं। कुरान में सूरह अबसा की आयत 11 से लेकर 16 तक। कुरान दावा कर रहा है कि इसकी नसीहतें हक हैं और इन्हें पढ़ो, ये वाकई ही अल्लाह की तरफ से हैं और इनके लिखने वाले नेक हैं। ये लोग तुम तक सच्ची बात ही पहुंचाएंगे। जाहिर है कुरान लारैब रहे, इसमें किसी धोखाधड़ी की आखिरी हद तक कोई गुंजाइश न रहे, इसके लिए ज़रूरी था कि कुरान के लिए पक्के ईमान वाले नेक कातिबों का ही चुनाव किया जाए। अच्छा, सूरह अबसा की इस आयत की कुछ साहिबान ये तफसीर लेते हैं कि यहाँ कुरान के कातिबों से मुराद फरिश्तों से है और अल्लाह के पास लौहे महफूज में जो कुरान मौजूद है उसकी बात यहाँ की गई है। लेकिन ये तफसीर सही साबित नहीं होती। जबकि हम कुछ बातों पर गौर करें, ध्यान दें तो आप भी मानेंगे कि यहाँ दुनिया के कातिबों की बात हो रही है, क्योंकि लौहे महफूज को लिखने वाला कोई फरिश्ता नहीं है। कुरान में जहाँ भी लौहे महफूज की बात है वहाँ यही जिक्र है कि वो पहले से लिखा हुआ है। तिरमिज़ी शरीफ में सही हदीस आई है कि अल्लाह ने सबसे पहले कलम बनाई और उस कलम को लिखने का हुक्म दिया और उस कलम ने अल्लाह के हुक्म पर लौहे महफूज में दुनिया की शुरुआत से लेकर क़यामत तक की तमाम बातें लिख दी हैं। तो लौहे महफूज का कातिब कोई शख्सियत नहीं है। इसलिए सूरह अबसा में जब कुरान के कातिबों की शख्सियत बयान की जा रही है, इसका मतलब ये इंसान है। दूसरे यहाँ जिस कुरान की बात की जा रही है उससे नसीहत लेने की बात कही गई है, यानी ये अल्लाह के पास महफूज लौहे महफूज नहीं, हमारे हाथों में मौजूद कुरान की बात है
اور اسی کے کاتبوں کی بات ہے کہ وہ کاتب یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نیک اور عزت والے ہیں جو ایمانداری سے صحیح بات تمام لوگوں تک پہنچائیں گے۔ تو اس طرح صاف ہے کہ جب قرآن میں قرآن کے کاتبوں کو نیک انسان بتایا گیا تو کسی بھی روایت میں قرآن کے اس دعوے کے خلاف کسی بات کو قبول ہی نہیں کیا جا سکتا۔ اور جب دونوں روایات میں قرآن کے کاتب ایسے الفاظ آئے ہی نہیں، صرف کاتب لفظ آیا، تو اس کا صاف مطلب ہے کہ روایتوں کے الفاظ ٹویسٹ کر کے لوگوں نے ان کا غلط مطلب سمجھ لیا ہے۔ کیا امیر معاویہ بھی قرآن کے کاتبوں میں سے ایک تھے؟ امیر معاویہ کے بارے میں ایک طرف یہ خبر ملتی ہے کہ وہ کاتب وحی تھے، اور دوسری طرف ایسے بہت سے حضرات بھی ہیں جو انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ویاپار کا حساب کتاب لکھنے والا کاتب کہتے ہیں۔ صحیح مسلم شریف کتاب 44 حدیث 240 میں ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت درج ہے کہ ابو سفیان کو کوئی مسلمان اچھی نظر سے نہیں دیکھتا تھا، نہ ان کے پاس کوئی مسلمان بیٹھتا تھا، تو انہوں نے مسلمانوں کے بیچ اپنی اہمیت بڑھانے کے مقصد سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے 3 پیشکشیں کی۔ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بیٹی ام حبیبہ سے نکاح کرنے کی پیشکش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سویکار کر لیا۔ پھر انہوں نے اپنے بیٹے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کاتب بنانے کی پیشکش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی قبول کیا، اور پھر انہوں نے خود کو اسلام کی طرف سے جنگی کمانڈر بننے کے لیے پیش کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیشکش کو بھی قبول کر لیا۔ آپ یہ سوال کر سکتے ہیں کہ پچھلی دونوں روایتوں کی طرح یہاں بھی صرف کاتب لفظ آیا ہے، قرآن کا کاتب لفظ نہیں آیا، تو پھر کیوں مانے کہ معاویہ کاتب قرآن ہی تھے اور مرتد ہو جانے والا وہ شخص کاتب قرآن نہیں تھا؟ دیکھیے، مرتد ہو جانے والے اس شخص کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کاتب بنایا وہ بیک گراؤنڈ بتایا ہی نہیں گیا ہے روایتوں میں، جبکہ امیر معاویہ کو کاتب بنانے کا بیک گراؤنڈ اس روایت میں موجود ہے، اور یہ بیک گراؤنڈ ہے کہ ان لوگوں کو مسلمانوں کے بیچ مقبولیت کا مقام چاہیے تھا۔ نبی کی بیویوں کا مسلمانوں کے بیچ مذہبی لحاظ سے بہت بڑا مقام تھا۔ ابو سفیان نے وہ مقام اپنی بیٹی کے لیے مانگا۔ اسلام کے لیے لڑنے والوں کا مذہبی اعتبار سے بہت بڑا مقام تھا، ابو سفیان نے وہ مقام اپنے لیے مانگ لیا۔ اسی طرح امیر معاویہ کے لیے بھی مذہبی ایکسیپٹنس کی چاہ میں قرآن کا کاتب بنانے کی ہی ابو سفیان نے مانگ کی، کیونکہ حساب کتاب لکھنے والے کاتب کی مسلمانوں کے بیچ کوئی خاص اہمیت تو ہوتی نہیں، تو اس وجہ کو دیکھتے ہوئے امیر معاویہ کاتب قرآن ہی ثابت ہوتے ہیں۔ اس روایت کی بنیاد پر ہمارے اکابرین کا بھی یہی ایمان رہا ہے کہ امیر معاویہ کاتب وحی تھے، اور یہ بات تو شیعہ عالم گرینڈ شیخ الصادوق بھی تسلیم کر چکے ہیں کہ امیر معاویہ کاتب وحی تھے۔ فتح مکہ کے 2.25 سال بعد تک وحی کا نزول ہوتا رہا۔ اس دوران قرآن کو اس کی موجودہ ترتیب بھی دی گئی۔ اس کے لیے کاتبین کی ضرورت تھی، اور اس کام کے لیے امیر معاویہ ایک صحیح شخص تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر ایک پل کی ہچک کے امیر معاویہ کی بہن کو اپنی گھر کی زینت بنا لیا اور امیر معاویہ کو اپنا کاتب بنا لیا۔ پھر یہ سوچنے کی گنجائش ہی نہیں رہتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے قرآن لکھوانے سے کسی قسم کا پرہیز کیا ہوگا۔ ایسی لاتعداد احادیث ہیں جن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے کسی شخص کو صرف ایک بار دیکھ کر اسے جہنمی یا جنتی کہا ہے، اس بنیاد پر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے الہام ہو جایا کرتا تھا کسی شخص کی ایمانداری یا بے ایمانی کا۔ تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر معاویہ کو اپنا کاتب بنا لیا، ان سے گھریلو رشتہ بنا لیا، اس کا مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاویہ کے آخری زمانے تک ایماندار رہنے کا یقین تھا۔ ہمارا ایمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس یقین پر ہے، اور سب سے صحیح بات تو اللہ ہی جاننے والا ہے۔ شکریہ۔